बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तुम्हें कहा था कि शुरू तुम करोगे, ख़त्म हम करेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह आज पाकिस्तान ने जो कहा वो सच कर दिखाया। आपको पता चल गया है कि मोदी ने सिर्फ एक पाकिस्तान के जवाबी वार पर कितनी देर लगाई और अमेरिका के पांव पकड़ लिए और उन्हें कहा मेरी जान छुड़ा दो, और इस बात को भी तस्लीम कर लिया कि पाकिस्तान ने सिर्फ एक ही जवाबी वार में इंडिया के 26 मुख्तलिफ मकामात को टारगेट किया। तो भाई मोदी, आपको याद होगा लम्हा न्यूज़ देखने वालों, मैंने कहा था कि जब हमारे पाक अफवाज के तर्जमान ने कह दिया है कि बाज आ जाओ, बाज आ जाओ, बाज आ जाओ, तुम बाज नहीं आए। तुम अपनी तरफ से ड्रोन्स भेजते रहे। तुम्हारा ख्याल था कि ये जो तुम्हारे जो ड्रोन्स हैं या जो तुम्हारे ये जो राफेल तैयारे हैं, जो जिन राफेल तैयारों के बारे में तुम ये समझते थे कि इनको कोई गिरा नहीं सकता, जब पाकिस्तानी अफवाज ने उनको भी मार गिराया और तुम्हारे राफेल तैयारे के जो था मलबा था, या जो तुम्हारे ड्रोन्स का जो मलबा था, उनको हमारे जो नौजवान हैं वो उस मलबे के साथ कैसे खेलते रहे, तुमने वो भी देख लिया होगा। तो नाज़रीन, ये हाल है इस मोदी का कि जब एक जवाबी हमला जो है वो हमारी पाकिस्तानी फ़ौज ने किया तो ये भागा गया और अमेरिका के पांव पड़ गया, और अमेरिका बहादुर से कहा कि मेरी जान छुड़ा दो पाकिस्तान से। और जनाब अमेरिका ने मोदी की चीखें सुनते हुए, मोदी की हालत पर रहम करते हुए एक ट्वीट किया कि जी मैंने जो है ना वो दोनों ममालिक के दरमियान सीज़ फायर करवा दिया है। तो बात ये है मोदी साहब, आपको पहले भी कहा था कि भाई वो जब बर्दाश्त नहीं कर सकते हो तो पंगा क्यों लेते हो। तुम्हें कहा था ना बाज आ जाओ। तुमने छोटे छोटे ड्रोन्स भेजे, अपनी तरफ से राफेल तैयारे भेजे। तुम्हें बड़ा गुरूर था कि तुम्हारे राफेल तैयारे को कोई मार गिरा नहीं सकता। अल्हम्दुलिल्लाह हमारी फ़ौज ने तुम्हारे राफेल तैयारों को भी मार गिराया, तुम्हारे ड्रोन्स को भी मार गिराया, और जवाब में तुम्हें बैलिस्टिक मिसाइल को तोहफे दिए। जब हमारे बैलिस्टिक मिसाइल जो है वो उन्होंने तुम्हारी भारतीयों की चीखें निकलवा दी। और हम देख रहे हैं वीडियोस, तुमने अपने ऑपरेशन का नाम सिंदूर रखा था ना, तो तुम्हारी सिंदूर लगी हुई औरतें जो हैं वो कैसे चीखों पुकार कर रही हैं, कैसे रो रही हैं, बिलक रही हैं और जनाब ज़ाहर उतार कर रही हैं। तो बात यह है कि तुमने तो हमारी सिविलियन आबादी को निशाना बनाया था ना, मासूम शहरियों को। तो देखो हमारी पाक बहादुर अफवाज ने तुम्हारी किसी सिविलियन को, तुम्हारी किसी ख़वातीन को, तुम्हारे बच्चों को निशाना नहीं बनाया, तुम्हारी छोड़ियों को निशाना बनाया, तुम्हारे हवाई अड्डों को निशाना बनाया, और तुम्हारा जो सिस्टम था उसको तबाह कर दिया। और तुमने माना कि इस कदर मजबूत और भरपूर पाकिस्तान का जवाबी हमला था कि तुम्हारा 70% जो है वो बिजली का निज़ाम जो और पूरा जो निज़ाम जो है वो तबाह बर्बाद होकर रह गया। तो बच्चू, अभी तो बहुत कुछ जो है ना वो तुमने बर्दाश्त करना था, लेकिन तुमने तो एक ही जवाबी वार में तुम ढेर हो गए। वो तुम्हारा तो कोई हाल ही नहीं है भाई। अपने आप को नाकाबिल तस्खीर समझने वाले मोदी, वो एक ही लम्हे में ढेर हो गए हो। अब कुछ थोड़ा सा करते हैं ना। मैंने तुम्हें पहले कहा था तुम कैसे खड़े हो सकते हो, और तुम मोदी जो गाय का पेशाब पीने वाले, वो तू कैसे खड़ा हो सकता है उन नौजवानों के सामने, उस जज्बे के सामने। तुम्हें पता है हमारे बहादुर अफवाज के जवानों ने तुम पे हमला करने से पहले क्या वसीयत लिखी थी? ये लिखी थी कि हम खुशी खुशी से अपने वतन पर कुर्बान होने जा रहे हैं। दूसरी जानब तुम्हारे सिपाहियों की हमने देखी है वीडियो, जब उनकी ड्यूटी लगाई जाती है ना तुम्हारे बॉर्डरों पे, तो वो दाड़े मार मार कर रोते हैं कि हमें बचाओ इस ड्यूटी पे। तो जनाब हमारे तो जवान जो हैं वो तो बॉर्डर्स पे ड्यूटी देना और दुश्मन के घरों में घुसकर मारने के लिए जाना अपने लिए फ़ख्र महसूस करते हैं, और वो जाने से पहले वसीयत लिखते हैं कि जनाब ये हम जा रहे हैं अपने मुल्क की खातर अपनी शहादत को चूमने के लिए। तो तुम्हें पहले भी कहा था इस जज्बे के आगे तुम एक लम्हे के लिए भी नहीं टिक सकते। तो इसीलिए तुझे कहा था बाज आ जाओ। हमारे तो तर्जमान ने भी तुम्हें कहा था कि बाज आ जाओ। तुम्हें बतलाया था कि शुरू तुम करोगे, ख़त्म हम करेंगे। तो अभी तो हमने शुरू ही किया था, तो तुम ख़त्म करवाने के लिए अमेरिका बहादुर के पास पहुंच गए। तो अब सब्र करते ना। तुमने तो कई रातें जो है वो चोरों की तरह रात की तरीकी में जो ड्रोन्स और राफेल भिजवाए थे। तो अभी तो हमने सिर्फ एक ही जवाब दिया और तुम रोने लग पड़े हो, तुम तो बिलकने लग पड़े हो, और तुम तो जनानी निकले हो मोदी। बस इतने जो गई थे।
وہ تمہاری ایک فلم کا ڈائلاگ ہے نا کہ تھپڑ سے ڈر نہیں لگتا، یہ ہوتا ہے وہ ہوتا ہے، تو تم بھی اب کہو گے کہ پاکستان کے ساتھ پنگا لینے سے ڈر نہیں لگتا، لیکن جب پاکستان جب حملہ کرتا ہے نا تو اس سے ڈر لگتا ہے۔ اب تمہارا ایک شہری کہہ رہا ہے، تمہیں تو لگ پتہ جائے گا بچوں، تمہاری تو آنے والی نسلیں بھی یاد رکھیں گی اور بتایا کریں گی کہ پاکستان کا ایک حافظ اس نے تمہیں جو ہے نا ناکو چنے چبوا دیے تھے۔ تمہاری آنے والی نسلیں ایک دوسرے کو بتایا کریں گی کہ پاکستان کے حافظ صاحب نے تمہارا کیا حال کیا تھا۔ تو ابھی بھی تمہارے پاس ٹائم ہے، توبہ طائب ہو جاؤ اور آئندہ کے لیے اس بات کا اقرار کرو کہ تم کبھی بھی جتنی بھی اب تمہاری باقی زندگی رہے گی نا پاکستان کے ساتھ پنگا نہیں لو گے۔ تو پاکستان کا تو ہر بچہ ہر شہری ہر نوجوان وہ حافظ منیر ہے۔ تم نے یہ بھی دیکھ لیا، ہماری ویڈیوز دیکھی ہوں گی کہ ہمارے جو ٹینک ہے اس کے پاس ہمارے سیولین لوگ بیٹھے ہیں، وہ اپنی نگرانی میں تمہارے اوپر بمباری کروا رہے ہیں، میزائل بنگوا رہے ہیں، دیکھو ان کا جوش و جذبہ۔ تو تم نے ایک اور ویڈیو بھی دیکھی ہوگی، تم ڈرونز پھینک رہے ہو اور ہمارے جو شہری جو ہیں وہ جناب وہ پکڑ رہے ہیں اور تمہارے پھینکے گئے ڈرونز کے ساتھ وہ کھیل رہے ہیں۔ تم الحمدللہ ہمیں ان اپنے ڈرون سے، ان رافیل سے، ان چیزوں سے ڈرا نہیں سکتے۔ وہ ہمارا تو ایمان ہے کہ ہم نے ایک نہ ایک دن اللہ تعالیٰ کے پاس واپس جانا ہے اور ہماری ایک ہی زندگی ہے۔ وہ تو تمہیں پتہ نہیں کتنے تمہارے جنم یہ وہ تم جتنے بھی جنم لے کے آؤ گے تمہارے ہر جنم کو جو ہے نا وہ خاک میں ملا دیں گے، تمہیں جہنم واصل کریں گے، تمہیں لگ پتہ جائے گا اور تم خود بتاؤ گے، تمہاری موجودہ نسلیں بھی آنے والی نسلوں کو بتائیں گی کہ پاکستان کے حافظ صاحب نے تمہارا کیا حال کیا تھا۔ تم نے تو اپنی طرف سے چھیڑ چھاڑ کی تھی، پنگا لیا تھا، تمہارا خیال تھا کہ تمہیں جواب نہیں ملے گا، تمہیں روز کہہ رہے تھے کہ ہماری پاکستانی حکومت نے، وزیر اعظم صاحب نے ہمارے سپہ سالار جناب حافظ منیر صاحب کو پوری طرح سے اتھارٹی دے دی ہے کہ وہ جس وقت چاہیں جہاں چاہیں تمہیں بھرپور حملے کا جواب دیں گے۔ جب انہوں نے جواب دیا اور صرف ایک ہی جواب دیا اور تمہیں لگ پتہ گیا اور تم نے تسلیم کیا، ابھی بھی توبہ طائب ہو جاؤ، نہیں تو پھر اگلے جوابوں کے لیے بھی تیار ہے نا۔ ہمارے پاکستانی وزیر دفاع نے تمہیں بتا دیا ہے کہ اگر ہمیں نیکسٹ لیول تک بھی جانا پڑا، اور تمہیں پتہ نیکسٹ لیول کیا ہو سکتا ہے، ابھی تو بلسٹک میزائل آئے ہیں، ابھی تو بہت کچھ پڑا ہوا ہے، تو لہٰذا ابھی سے مودی صاحب آ کے معافی مانگ لو، کہو کہ جی مجھ سے غلطی ہوئی تھی، میں معافی مانگتا ہوں۔ تو ہمارے حافظ صاحب جو ہے وہ بڑے دل کے بندے ہیں، پھر تمہیں معافی دے دیں گے۔ ناظرین اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔